एपिसोड 14। अगले रोज वक्त मुकर्ररा पर मैं ड्रैकुला का मुंतजर था। वो बैसाखी के सहारे ठीक वक्त पर कमरे में दाखिल हुआ। मैंने आगे बढ़कर उसे सहारा देना चाहा मगर उसने इनकार कर दिया। मैं ठीक हूँ, चल सकता हूँ, ये कहकर वो अपनी मजरू टांग फैलाकर सोफे पर नीम दराज हो गया और जेब से तख्ती निकाल कर बोला, लो इसे खोलो, मैं तुम्हारा कमाल देखने के लिए बेचैन हूँ। मैं कील कांटे से पूरी तरह लैस था। मैंने शीशों की तख्ती जिसके दरमियान 2 नोट और एक सादा कागज रखा था खोलना शुरू कर दी। नोटों के दरमियान रखे हुए कागज पर दोनों जानिब का रंगीन मगर हल्का अक्स उतर आया था। ड्रैकुला उस नीम पुख्ता अक्स को देखकर कुछ ज्यादा मुतासर नहीं हुआ। मैंने फौरन कहा, जनाब ये नोट का कच्चा अक्स है, दूसरे अल्फाज में आप इसे नेगेटिव कह सकते हैं। अब इस नेगेटिव को सबसे अहम आखिरी मरहले से गुजरना है। इस पर मखसूस केमिकल्स लगाकर आग पर सेका जाएगा और इसके बाद नोट तैयार होगा। ये कहकर मैंने मुख्तलिफ शीशियों से एक प्याली में कुछ महलूल उल्टे और हस्बे साबिक उन्हें यकजान करके नोट के अक्स पर लेप कर दिया। इस काम से फारिग होकर कागज दोबारा नोटों के दरमियान में रखा और एक बार फिर पहले की तरह शीशों की तख्ती बांध दी। तख्ती जिसमें असली करेंसी नोट थे पहले से मेरी जेब में मौजूद थे और जाहिर है वो पलटी के लिए थी। गोया वो तख्ती जो ड्रैकुला के पास थी मेरी जेब में पहुंच जाती और जेब वाली तख्ती जिसमें कागज के बजाय असल नोट था बाहर आ जाती, और जब उसे खोला जाता तो यही महसूस होता कि जाली नोट मुताबिक असल तैयार हो गया है। ड्रैकुला बहुत गौर से तमाम कार्रवाई देख रहा था और उसकी आंखों में धूल झोंक कर मुझे तख्ती तब्दील करनी थी। चनाचे मैंने कोयलों की अंगीठी दहकाई और इस दौरान में तख्ती तब्दील कर दी। कोयले खूब दहक गए तो मैंने जेब से निकाली हुई तख्ती को आग पर सेकना शुरू कर दिया। 5 मिनट तक ये अमल जारी रहा। उसके बाद मैंने तख्ती ड्रैकुला के हाथ में थमा दी। जनाब आप इसे अपने हाथ से खोलिए। ड्रैकुला ने एक नज़र तख्ती को उलट पलट कर देखा, फिर तार की बंदिश हटाकर उसे खोल दिया। दूसरे लम्हे उसकी आंखें हैरत और खुशी से चमकने लगी। दोनों नोटों के दरमियान मेरा बनाया हुआ जाली नोट था जो कि दर हकीकत करेंसी नोट ही था। वो इस्तेजाब के आलम में गौर से नोट को उलट पलट कर देख रहा था और कोई खामी तलाश कर रहा था, मगर असल नोट में नुक्स कहाँ से मिलता। बहुत खूब, बहुत ही खूब भाई, बिल्कुल करेंसी नोट की मानंद है। वाकई तुम कमाल के आदमी हो। अब तो आपको मेरी बात का यकीन आ गया होगा ना? 100%। बहरहाल तुम एक मरतबा में कितने नोट बना सकते हो? तकरीबन 1 लाख। वेरी गुड, तो तुम फौरन काम शुरू कर दो। बहुत बेहतर, मगर इस काम में 3-4 रोज लग जाएंगे। कोई मजाका नहीं, इतना वक्त तो लगना ही चाहिए। एक बात और है। हाँ हाँ कहो। 1 लाख के जाली नोट बनाने के लिए इतनी ही मालियत के करेंसी नोट दरकार होंगे। क्यों? इसलिए कि तख्ती बनाते वक्त तरतीब ही होगी कि हर नोट के बाद एक सादा कागज रखा जाएगा, गोया एक नोट और एक कागज, ताकि नोट के दोनों अतराफ का अक्स कागज पर उतर आए। मैं पहले बता चुका हूँ कि ब्लॉक वगैरह से नोट तैयार नहीं करता, बल्कि नोट से नोट बनाता हूँ। ठीक है, तुम्हें 1 लाख रुपए मुहैया कर दिए जाएंगे, मगर नोट बिल्कुल नए होने चाहिए। हाँ हाँ, मैं स्टेट बैंक से नोट मंगवा लूंगा, लेकिन याद रखो कोई चालाकी नहीं होनी चाहिए, वरना मेरे हाथ बहुत लंबे हैं। आपके एतमाद को मैं कभी धोखा नहीं दूंगा। जिससे वफादारी का अहद कर लेता हूँ उसके लिए जान पर भी खेल जाता हूँ। गुड, अगर तुम्हारे अंदर ही सलाहियत है तो तुम मेरी तंजीम में बुलंद मर्तबा पाओगे। ये ज़रा नवाजी होगी आपकी, और मुझे यकीन है कि मेरी नक्लो हरकत पर अब कोई पाबंदी नहीं होगी। ठीक है, मुझे इसमें कोई एतराज़ नहीं। अब तुम आज़ादी से हर जगह आ जा सकते हो। मैंने ड्रैकुला का शुक्रिया अदा किया और इसके साथ ही वो उठ खड़ा हुआ। उसने बैसाखी संभाली और दरवाजे की तरफ बढ़ गया। चंद कदम चलकर वो मुड़ा। 1 लाख के नए करेंसी नोट तुम्हें कल मिल जाएंगे। ये कहकर वो खट खट करता हुआ कमरे से निकल गया। हालात मेरे मुआफिक जा रहे थे। मंसूबा 100% कामयाब था और सब कुछ मेरी ख्वाहिश के मुताबिक हो रहा था। अब मैं इमारत में आज़ादी से घूम सकता था और इमारत के बाहर भी जा सकता था। मैंने ड्रैकुला का मुकम्मल एतमाद हासिल कर लिया था। वो मेरी कारकर्दगी से बहुत खुश हो रहा था। इन हालात में मरियम को इमारत के अंदर तलाश करना मुश्किल ज़रूर था, लेकिन नामुमकिन नहीं रहा था। मुश्किल इसलिए कि मुझे कुछ मालूम नहीं था कि उसे कहाँ रखा गया है। इसके लिए ज़रूरी था कि पूरी इमारत को खंगाल डाला जाए। ताहम इस बात का कवी इम्कान था कि वह इमारत के अंदर किसी तहखाने में कैद होगी और मुझे उस तहखाने का पता चलाना था। मुझे आज़ादी मिली तो इमारत के बारे में वाक़ियत हासिल करना शुरू कर दी और यूँ समझ लीजिए कि चप्पा चप्पा देख डाला। वो उस इलाके की खूबसूरत तरीन इमारत थी और अमारात का शानदार नमूना थी। मुलाजमीन की रिहाइश को छोड़कर उस 2 मंजिला इमारत में ऊपर नीचे 18 कमरे थे। मैंने तमाम जगह छान मारी, लेकिन मरियम का कहीं भी कोई सुराग ना मिला। इन हालात में यही कयास किया जा सकता था कि इमारत में एक या एक से ज़्यादा तहखाने मौजूद हैं
और मरियम उन्हीं में से किसी तहखाने में कैद है। मैंने जासूसी की बेशुमार किताबें पढ़ी थीं और मैं जानता था कि किसी मकाम का सुराग लगाने के लिए कौन सा मोहतात तरीका इख्तियार करना चाहिए। तीसरे दिन मैंने तहखाने का दरवाज़ा दरियाफ्त कर लिया जो इंतहाई खुफिया मकाम पर था और उसके कुंडे में एक वजनी कुफल लटक रहा था। मुझे यकीन होगा कि मरियम उसके अंदर हो सकती है, मगर उस वक्त तहखाने में दाखिल होना मुमकिन नहीं था। ना मेरे पास कोई ऐसा हथियार मौजूद था जिससे ताला खुल सकता। चनाचे मैंने यही फैसला किया कि तहखाने में दाखिल होने के लिए बाकायदा मनसूबाबंदी की जाए, हर खतरा और हर एहतियात को पेश नज़र रखा जाए, वरना राज फाश हो सकता है और ड्रैकुला एक बार फिर मुझे शूट करने का हुक्म दे सकता है। अगले रोज़ ड्रैकुला ने मुझे अपने कमरे में तलब कर लिया और एक पैकेट मेरी तरफ बढ़ाते हुए बोला, बादशाह, इसमें 100 के 1 लाख रुपए की मालियत के नोट मौजूद हैं। तुम्हारा बनाया हुआ नोट मैंने अपने हाथ से चलाया है। दुकानदार को ज़रा बराबर भी शक नहीं हुआ। मुझे उम्मीद है कि तमाम नोट ऐसे ही होंगे। मैंने पैकेट लेकर कहा, मेरी तरकीब और तकनीक ऐसी है कि किसी नोट में कोई फ़र्क नहीं होगा। आप बिल्कुल मुतमईन रहिए। गुड। गालिबन तुमने इन 3-4 रोज़ में इब्तिदाई तैयारियां मुकम्मल कर ली होंगी। जी हाँ, तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं और इंशाल्लाह बहुत जल्द ये नोट बन जाएंगे। एक्सीलेंट। वो मुस्कुराया तो ड्रैकुला के दोनों दांत खूंखार अंदाज में बाहर निकल आए। उसने पाइप के बजाय जेब से तलाई सिगरेट केस निकाल कर सिगरेट जलाई और कहने लगा, मैं चंद कारोबारी उमूर के सिलसिले में आज बाहर जा रहा हूँ। कल शाम तक लौट आऊँगा। उस वक्त तक गालिबन नोट तैयार हो चुके होंगे। यकीनन, इसमें शक शुबे की कोई गुंजाइश ही नहीं है। वेरी गुड, अब तुम जा सकते हो। अब हम कल मुलाकात करेंगे। मैं अपने कमरे में आकर नए पैदाशुदा हालात पर गौर करने लगा। मेरे सामने 2 मसले थे और दोनों ही खुसूसी अहमियत के हामिल थे। मुझे तहखाने में पहुंचकर मरियम का सुराग लगाना था और 1 लाख रुपए के जाली नोट तैयार करना थे। तहखाने में जाना मेरे लिए मुश्किल था, ना फिक्र अंगेज कि मुहिम जोई और ख़तरात से खेलना मेरी हॉबी है। असल मसला जाली नोटों का था और ये काम मुझे बहुत पेचीदा नज़र आता था। ज़ाहिर है कि मैं हकीकी मानों में जाली नोट बनाने का माहिर नहीं था और ना इससे दूर का वास्ता रखता था। मैंने नौसरबाजों की तकनीक अपनाई थी और नौसरबाज किसी को जाली नोट बनाकर नहीं देते, महज नाटक रचाते हैं। लेकिन यहाँ मामला मुख्तलिफ था। मुझे हर सूरत में ड्रैकुला का एतमाद हासिल करना था और ये इसी वक्त हो सकता था जब मैं 1 लाख रुपए के नोट बनाकर उसके हवाले कर दूं, जबकि मेरे पास 1 लाख रुपया नहीं था। बहुत देर तक मैं इसी मसले पर गौर करता रहा। आखिर एक तरकीब मेरी समझ में आ गई। ड्रैकुला की रवानगी के बाद मैं भी बाहर निकल आया। मैंने मूनलाइट होटल में खाना खाया और वहीं से जोसेफ को फ़ोन किया, मगर रिसीवर अलेक्जेंडर ने उठाया। मेरी आवाज़ सुनकर वो चौंका और फिर पुरजोश लहजे में बोला, हेलो सिकंदर, कहाँ हो तुम? तुम फौरी तौर पर मेरा काम कर दो। हाँ हाँ, बताओ क्या करना होगा? मुझे 1 लाख रुपए चाहिए। अभी? हाँ, अभी और इसी वक्त। नेज़ ये कि तमाम नोट 100 रुपए की मालियत के हों और बिल्कुल नए हों। कोई ख़ास बात? बहुत ही ख़ास। तुम रकम लेकर फ़ौरन आ जाओ। कहाँ? होटल मूनलाइट में। ठीक है, मैं 15 मिनट में पहुंच रहा हूँ। अलेक्जेंडर ठीक 15 मिनट बाद मेरे पास पहुंच गया। वो रकम ब्रीफकेस में लेकर आया था। 100 नोटों की 10 गड्डियाँ थीं। मैंने नोट अपने ओवरकोट की जेबों में रख लिए। तमाम गड्डियाँ नहीं थीं। नए नोटों का इंतज़ाम इस कदर जल्द कैसे हो गया? आज हमने एक बैंक लूटा था, टाका कामयाब रहा और तकरीबन 5 लाख रुपया हमारे हाथ लगा। उसमें निस्फ मालियत के नोट बिल्कुल नए थे। ठीक है, अनकरीब मैं तुमसे रब्ता कायम करूँगा। मैडम का कुछ पता चला? मैंने उसे मुख्तसर अल्फाज में पूरी रुदात सुनाई। मैं कामयाबी के बहुत करीब पहुंच गया हूँ और ड्रैकुला का एतमाद हासिल कर लिया है। मुझे यकीन है कि मैडम उसी खुफिया तहखाने में होगी। अगर ज़रूरत हो तो मैं तुम्हारे साथ चलूँ? नहीं, मैं जिस नौयत के हालात से दो चार हूँ उसमें किसी दूसरे शख्स की गुंजाइश नहीं है और अगर ऐसा कोई मौका आया तो फ़ौरन तुमसे रब्ता करूँगा। मैं रकम लेकर वापस आया और अपने कमरे में पहुंचा तो बड़ी हद तक मुतमईन था। दरअसल नोट बनाने के ड्रामे को हकीकत का रंग देने की मजबूत पोजीशन में था। मैं 1 लाख रुपए ये कहकर ड्रैकुला को पेश कर सकता था कि ये नोट मैंने बनाए हैं। अगरचे 1 लाख रुपए ड्रैकुला की मालियत बन जाते, लेकिन मरियम की बाजियाबी के मामले में इस रकम की कोई अहमियत नहीं थी। ड्रैकुला चूँकि मौजूद नहीं था, इसलिए तहखाने में दाखिल होने का ये सुनहरी मौका था। मैंने फैसला कर लिया कि आधी रात के बाद तहखाने का दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो जाऊँगा और अगर मरियम वहाँ मौजूद हुई, जिसका मुझे यकीन था, तो उसे आज़ाद करा लूँगा। इस मकसद के लिए चाबियों का एक गुच्छा और तार के 2 टुकड़े मैं पहले ही हासिल कर चुका था। रात खाने के बाद मैं जागता रहा और जब रात के 2 बजे तो मैं खामोशी के साथ अपने कमरे से निकल आया। राहदारी सुनसान पड़ी थी और मैंने सोच लिया था कि अगर किसी ने देख लिया तो कह दूंगा कि मैंने कॉरिडोर में एक मशकूक आदमी को घूमते देखा था। गर्ज में बगैर किसी दुश्वारी के तहखाने के दरवाजे पर पहुंच गया।
میں نے چابیوں کا گچھا اور تار نکالا اور قفل کے ساتھ برسر پیکار ہو گیا۔ میں اس کام میں ماہر تھا۔ بہت جلد تالا کھول لیا۔ میں نے دروازے کا پٹ آگے کی جانب دھکیلا تو بغیر آواز کے وہ کھلتا چلا گیا۔ میں نے جیب سے ٹارچ نکال کر روشنی اندر پھینکی۔ مجھے نیچے کی طرف جاتی سیڑھیاں نظر آئیں۔ میں نے اندر داخل ہو کر دروازہ بند کیا اور آہستہ آہستہ سیڑھیاں اترنے لگا۔ میں آخری سیڑھی سے نیچے آیا اور سامنے ٹارچ کی روشنی پھینکی تو مریم نظر آئی۔ اس کا چہرہ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ وہ گرد آلود فرش پر اوندھی پڑی تھی۔ لباس غلیظ تھا اور جگہ جگہ سے پھٹ گیا تھا۔ میں نے تیزی سے آگے بڑھ کر اسے سیدھا کیا، لیکن دوسرے لمحے میں چونک پڑا۔ میری کامیابی نا امیدی میں بدل گئی۔ وہ مریم نہیں، کوئی اور لڑکی تھی۔ وہ زیادہ سے زیادہ 20 سال کی ہوگی اور یقیناً خوبصورت بھی ہوگی، لیکن اس وقت اس کا جسم لاغر اور چہرے پر مردانی چھائی ہوئی تھی۔ میں نے اس کے رخسار تھپتھپا کر اسے ہوش میں لانے کی کوشش کی۔ کچھ دیر بعد اس نے نیم انداز میں آنکھیں کھول دی۔ مجھے دیکھ کر وہ خوفزدہ انداز میں اٹھ بیٹھی اور دیوار سے جا لگی۔ وہ گڑ گڑا کر بولی، نہیں نہیں، خدا کے لیے مجھ پر ظلم نہ کرو، مجھے چھوڑ دو۔ میں کچھ نہیں جانتی کہ میرا باپ کہاں ہے، میں بے قصور ہوں، مجھے آزاد کر دو۔ میں حیرت سے اس کی گفتگو سن رہا تھا۔ وہ بہت خوفزدہ تھی اور دیوار سے چپکی ہوئی تھر تھر کانپ رہی تھی۔ میں اس کے قریب پہنچا تو وہ بھاگ کر دوسرے گوشے میں چلی گئی اور ایک بار پھر ہاتھ جوڑنے لگی۔ لڑکی، میں تمہاری گفتگو کا ایک لفظ بھی سمجھ نہیں سکا ہوں، مجھے بتاؤ آخر معاملہ کیا ہے؟ اس نے غور سے میری طرف دیکھا۔ ایک ستم رسیدہ اور مجبور لڑکی سے تم مذاق کر رہے ہو؟ خدا کے غضب سے ڈرو، تم غلط سمجھ رہی ہو، مجھے تمہارے بارے میں کچھ نہیں معلوم۔ تم ڈریکولا کے آدمی نہیں ہو؟ نہیں۔ پھر یہاں کیوں آئے ہو؟ اپنے ایک ساتھی کو تلاش کرنے۔ کوئی عورت ہے؟ ہاں، عورت۔ مگر تم یہاں تک پہنچے کیسے؟ یہ ایک لمبی داستان ہے، تم اپنا قصہ سناؤ۔ میرا باپ ڈریکولا کے گروہ میں شامل تھا۔ ایک دن اس سے کوئی غلطی سرزد ہو گئی۔ ڈریکولا نے اس کے قتل کا حکم جاری کر دیا، مگر وہ کسی طرح ان کی گرفت سے بچ نکلا اور فرار ہو گیا۔ ڈریکولا کے آدمی ارغمال کے طور پر مجھے یہاں اٹھا لائے۔ وہ مجھ سے میرے باپ کا پتہ پوچھتے ہیں، لیکن مجھے کچھ معلوم ہی نہیں۔ میرے انکار پر وہ مجھ پر مظالم ڈھاتے ہیں۔ کیسا باپ ہے وہ جو تمہیں مشکل میں پھنسا کر چلا گیا؟ قصور اس کا بھی نہیں، اسے ڈریکولا سے ایسے رقیق اقدام کی توقع نہیں تھی۔ البتہ ضمن میں وہ قصوروار ضرور ہے کہ اس نے اپنے لیے جرائم کی دنیا کو منتخب کیا۔ اگر وہ کسی باعزت پیشے سے منسلک ہوتا تو شاید یہ بات نہ ہوتی۔ شاید تم ٹھیک کہہ رہی ہو۔ بہرحال تمہارا نام کیا ہے؟ رضیہ۔ کہاں رہتی ہو؟ سٹی اسکوائر میں۔ دیکھو رضیہ، اگرچہ میں بھی کوئی بہت زیادہ شریف آدمی نہیں ہوں، بہرکیف تمہیں مجھ سے خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں خود ڈریکولا کا قیدی ہوں۔ اپنی ایک ساتھی کی تلاش میں اس تہخانے میں داخل ہوا تھا کہ تم نظر آ گئی۔ مجھے تم اپنا ہمدرد سمجھو۔ مجھے تمہاری مدد کر کے خوشی ہوگی۔ میں تمہیں ڈریکولا کی قید سے آزاد کرنے کی ہر ممکن کوشش کروں گا۔ اچھا، تم مجھے یہاں سے نکال سکتے ہو؟ میں تم سے وعدہ کر رہا ہوں تو ایسا ضرور کروں گا۔ انسان میں دو خوبیاں ہونی چاہیے، سچ بولے اور سچا وعدہ کرے۔ میں یہ صفات اپنے اندر کسی حد تک موجود پاتا ہوں۔ وہ میرے قریب آ گئی۔ میں سمجھتی ہوں تم پر اعتماد کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ میں تمہارا انتظار کروں گی، مگر کیا؟ تم مجھے یہاں سے کس طرح نکال کے لے جاؤ گے؟ ڈریکولا کی نگرانی بہت سخت ہوتی ہے۔ جب انسان ارادہ کرتا ہے نا تو اللہ کوئی نہ کوئی سبیل نکال ہی دیتا ہے۔ تم تھوڑا سا وقت یہاں اور گزار لو، میں بہت جلد تمہیں لینے کے لیے آؤں گا۔ اس نے مجھے متشکر نظروں سے دیکھا۔ اس کے انداز میں اپنائیت اور چاہت تھی، ایسی چاہت جو ایک بہن کو اپنے بھائی سے ہوتی ہے۔ اس وقت مجھے بھی یہی محسوس ہوا کہ وہ میری سگی بہن ہے۔ میں نے سوچا، ہو سکتا ہے جو اس کا باپ ہو وہی میرا بھی باپ ہو اور میں اس کی غلطی کا نتیجہ ہوں۔ بلا شبہ وہ لوگ قابل رحم ہوتے ہیں جن کے باپوں کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کیا جا سکتا۔ میں تہخانے سے نکل کر اپنے کمرے میں پہنچا تو خاصا فکر مند تھا، اور فکر و تردد کی وجہ یہ تھی کہ مجھے اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ مریم اس عمارت میں موجود نہیں ہے۔ ان حالات میں میرا وہاں رکنا فضول تھا، لیکن میں رضیہ سے وعدہ کر چکا تھا، اسے ڈریکولا کی قید سے رہا کرانا ضروری تھا۔ مزید یہ کہ عین ممکن تھا ڈریکولا نے مریم کو کہیں اور قید کر رکھا ہو، اس لیے ضروری تھا کہ کچھ روز ڈریکولا کے قریب رہوں اور اس کا مزید اعتماد حاصل کر کے مریم کو سراغ لگانے کی کوشش کروں۔ اعتماد حاصل کرنے کے لیے اتنا ہی کافی تھا کہ میں اسے 1,00,000 روپے کے جعلی نوٹ بنا کر دوں۔ اس کام میں میرے لیے اب کوئی قباحت نہیں رہی تھی۔ الیگزینڈر کی معرفت میں نے 1,00,000 روپے کے کرنسی نوٹ حاصل کر لیے تھے۔ مجھے خیال آیا نوٹوں کو گڈی سے الگ الگ کر دوں، لیکن پھر سوچا کہ ہر نوٹ پر پن کا نشان ڈریکولا کو مشکوک کر دے گا۔ چنانچہ میں نے تمام گڈیاں اسی طرح رہنے دیں اور طے کر لیا کہ اگر ڈریکولا نے ضمن میں استفسار کیا تو کہہ دوں گا کہ میں نے خود گڈیاں بنائی ہیں۔ اگلے روز ڈریکولا واپس آ گیا۔ اب اس کے پاس بیساکھی نہیں تھی، وہ بڑی حد تک ٹھیک ہو گیا تھا۔ چند گھنٹے آرام کرنے کے بعد وہ سب سے پہلے میرے پاس آیا۔
मैं उसकी आमद का मुंतजर था और नोट बनाने का सामान फैलाए इस तरह बैठा था गोया बहुत मसरूफ हूँ। उसने अंदर दाखिल होते ही पुरजोश लहजे में पूछा, हेलो बादशाह, नोट तैयार हो गए? जी हाँ बिल्कुल। तमाम नोटों को मैंने सीरियल वाइज पिन कर दिया है और अब वो स्टेट बैंक से निकली हुई नई गड्डियां मालूम होती हैं। वेरी गुड, दिखाओ मुझे। मैंने गड्डियां उसके सामने रख दी। वो बहुत देर तक एक एक गड्डी और एक एक नोट को देखता रहा, फिर मेरे कंधे पर हाथ रखकर बोल पड़ा, बहुत खूब, जवाब नहीं है तुम्हारा। वाकई ये स्टेट बैंक से निकली हुई गड्डियां मालूम होती हैं। तुम बिलाशुबह एक बाकमाल फनकार हो और मेरी तंजीम को हमेशा ऐसे अफराद की जरूरत रहती है। अगली सुबह मैं नाश्ते से फारिग हुआ ही था कि दो आदमी स्टैंड करने लिए अंदर दाखिल हुए। उनके चेहरों पर करख्तगी के आसार थे। उनमें से एक आगे बढ़ा और गन की बैरल से इशारा करते हुए बोला, उठो, तुम्हें बॉस ने बुलाया है। मैं समझ गया कि इम्तिहान शुरू हो चुका है और ये उसकी इब्तिदा है। मैं ड्रैकुला के इम्तिहान से खाइफ नहीं था। मैं जानता था कि जिस किस्म की आजमाइश मरियम ने गुजारा था, मुझ पर सांप छोड़ दिए थे, तो ये भी इसी नौयत का कोई इम्तिहान होगा। चनाचे मैंने स्टैन बरदारों के हुक्म की तामील की और एक तरह से उनकी निगरानी में ड्रैकुला के कमरे की तरफ चला। वो अपने बिस्तर पर मौजूद था और अखबार पढ़ रहा था। उसके करीबी नोटों वाली गड्डियां रखी थी जो मैंने उसे दी थी। मुझे देखकर उसने अखबार रख दिया। उसके चेहरे पर करख्तगी के आसार थे और आंखों से खशूनत झांक रही थी। वो कुछ देर बगौर मेरी तरफ देखता रहा, फिर बड़े ड्रामाई अंदाज में बोला, ये नोट तुमने बनाए हैं? जी हाँ, मैंने आपकी मौजूदगी में इसका अमली मुजाहरा किया था। ये मैं जानता हूँ, ये सब जाली नोट हैं। 100% जाली, लेकिन असल के मुताबिक। बको मत, ड्रैकुला को धोखा देना आसान काम नहीं है। तुम करेंसी नोटों को जाली नोट साबित करके मुझे अहमक नहीं बना सकते। करेंसी नोट? मैं अनजान बन गया। मैं आपका मतलब नहीं समझा। मतलब भी समझ में आ जाएगा जब तुम्हें शदीद अजियत पहुंचाई जाएगी। सीधी तरह बताओ, तुम किसके लिए काम कर रहे हो? कैसा काम? वो उठकर मेरे करीब आ गया। उसने मेरे मुंह पर एक जबरदस्त थप्पड़ रसीद किया। बताओ, तुम्हें यहाँ किसने भेजा है और मकसद क्या है तुम्हारा? आप गलत समझ रहे हैं। मैं किसी की हिदायत पर यहाँ नहीं आया हूँ। पुलिस से बचकर इस तरफ आने निकला था। आपने पनाह दी तो मैं इसका मशकूर हूँ। अगर तुम सच नहीं बकोगे तो मैं अभी गोली मार दूंगा। ये नोट, ये सब के सब असली हैं। और सुनो, चंद रोज कबल मर्केंटाइल बैंक में डाका पड़ा था और डाकू तकरीबन 5 लाख रुपए लूट कर ले गए थे। उनमें कुछ नई गड्डियां भी शामिल थी। अखबारात में आज उनके नंबर छाए हुए हैं। ये नोट जो तुमने जाली करेंसी के तौर पर मेरे हवाले की हैं और जिनके बारे में तुम्हारा दावा है कि तुमने खुद बनाए हैं, उन्हीं नोटों में से हैं जो बैंक से लूटे गए हैं। बताओ, ये चक्कर क्या है? मैं सन्नाटे में आ गया। उस वक्त अलेक्जेंडर के अल्फाज मेरे जहन में गूंजे। रकम देते वक्त उसने यही कहा था कि उन्होंने एक बैंक लूटकर ये रकम हासिल की है और अब राज फाश हो गया था। मेरे पास ड्रैकुला की बात का जवाब देने और उसे मुतमईन करने का कोई रास्ता नहीं था। मेरी खामोशी ने उसे मजीद मुश्तैल कर दिया। मिस्टर बादशाह, मेरे साथ फ्रॉड करके तुम मेरे गैज़ो गज़ब को दावत दे रहे हो। अगर तुम हकीकत उगल दो तो शायद मैं तुम्हें माफ़ कर दूं, वरना याद रखो, मेरे पास अजियत पहुंचाने के ऐसे अनोखे तरीके हैं कि आदमी फर फर बोलना शुरू कर देता है। बताओ, क्या तुम मैडम के लिए काम करते हो? मैं किसी मैडम को नहीं जानता। फिर तुम्हें यहाँ किसने भेजा है? किसी ने नहीं, मैं खुद आया था। ये ऐसे नहीं बताएगा। इसे स्पेशल रूम में बंद कर दो। दोनों आदमी मुझे खींचकर बाहर ले गए और राहदारी के आखिरी सिरे पर मुझे एक कमरे में धकेल दिया गया। वो अजीब वजह का कमरा था। दीवारों में बेशुमार लाउड स्पीकर लगे थे और इतनी तादाद में सर्च लाइटें नस्ब थी। छत सीमेंट की नहीं बल्कि लोहे की मजबूत जाली लगी हुई थी जिसके ऊपर खला था। कमरे में कोई खिड़की और रोशनदान नहीं था और दरवाज़ा भी इस कदर मजबूत था कि कई अफराद मिलकर भी उसे नहीं तोड़ सकते थे। कमरे में किसी किस्म का सामान भी नहीं था। मैं फर्श पर बैठ गया और नए पैदाशुदा हालात पर गौर करने लगा। हकीकत तो यह है कि मैं इस चूहे की तरह फंस गया था जो रोटी के टुकड़े की लालच में चूहेदान के अंदर दाखिल होता है और बेबसी की मौत को अपना मकसद बना लेता है। अचानक दरवाज़ा खुला और वही स्टैंड गनों वाले अंदर दाखिल हुए। उनमें से एक के हाथ में खाने की ट्रे थी। उसने खाना मेरे सामने रखा और दोनों खामोशी से बाहर चले गए। मैंने ट्रे पर नजर डाली। तमाम लजीज और मुरगन ग़िज़ाएं थी। इंतहाई भड़का देने वाली खुशबुएं निकल रही थी। मैं खाने पर टूट पड़ा और खूब से रख कर खाया, बल्कि ज़रूरत से ज़्यादा ही खा लिया। मुरगन ग़िज़ाओं का नशा बहुत शदीद होता है। चुनाचे मुझ पर गुनूद की तारी हो गई और मैं पूरी तरह सोया नहीं था कि यकायक यूँ मालूम हो जैसे कमरे में जलजला आ गया हो। दीवारों में नस्ब तमाम लाउड स्पीकर पूरी क़ुव्वत से चीख रहे थे और यूँ लग रहा था कि ना सिर्फ मेरा दिमाग बल्कि कमरे की छत और दीवारें उड़ जाएंगी। ऐसी शदीद और हैबतनाक चीखें थी गोया जहन्नुम की बलाएं एक दूसरे से बरसरे पैकार हों। मेरा दिमाग फटा जा रहा था और पूरे वजूद पर एक जलजला सा तारी था।
میں اس اذیت کا حال الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا جو ان بھیانک چیخوں اور بے پناہ شور کے سبب مجھ تک پہنچ رہی تھی، جبکہ مجھ پر نیند کا شدید غلبہ طاری تھا، بلکہ یوں لگتا تھا جیسے میری خوراک میں کوئی نشہ آور شے ملا دی گئی ہو۔ کم و بیش 1 گھنٹے تک میں اس اذیت میں مبتلا رہا۔ میری حالت بہت ابتر ہو گئی۔ اس کے بعد لاؤڈ اسپیکر خاموش ہو گئے اور ایسا معلوم ہوا گویا پوری کائنات میں سکوت اور سناٹا چھا گیا ہو۔ لاؤڈ اسپیکرز کی چیخو پکار کے بعد یہ سکوت اور جان لیوا معلوم ہو رہا تھا۔ میں بے دم سا ہو کر فرش پر گرا اور ماؤ ذہن سے سوچنے لگا کہ ڈریکولا نے واقعی اذیت پہنچانے کا بڑا انوکھا طریقہ اختیار کیا ہے۔ اچانک دیوار کے ساتھ لگا ہوا بلب بجھ گیا اور کمرے میں ہولناک تاریکی پھیل گئی، لیکن یہ صورتحال زیادہ دیر برقرار نہیں رہی۔ دیواروں میں نصب تمام سرچ لائٹس یکایک جل اٹھی۔ ان کی روشنی اس قدر تیز تھی کہ آنکھیں خیرہ ہوئی جا رہی تھیں۔ آنکھیں کھول کر دیکھنا دشوار ہوا جا رہا تھا۔ یہ اس سے بڑی اذیت تھی، اور بات یہ ختم نہیں ہوئی۔ تمام سرخ لائٹیں بجھ گئیں اور دوبارہ قبر کی طرح کی تاریکی پھیل گئی۔ اس کے بعد ایسا ہولناک سلسلہ شروع ہوا کہ مجھے محسوس ہوا کہ میں پاگل ہو جاؤں گا۔ سرچ لائٹیں جلنے اور بجھنے لگیں۔ کبھی آنکھوں کو خیرہ کر دینے والی روشنی پھیل جاتی اور کبھی قبر کسی تاریکی روشنی اور تاریکی کی آنکھ مچولی اتنی اذیت ناک تھی کہ میرا ذہن ناکارہ ہو گیا اور آنکھوں کی بینائی گویا ختم ہو گئی۔ اس کے ساتھ ہی وہ پہلی قیامت دوبارہ ٹوٹ پڑی اور لاؤڈ اسپیکر پھر چیخنے لگے۔ روشنی، تاریکی اور ہولناک چیخوں کا امتزاج ایسا لرزہ خیز تھا کہ میرا ذہن ناکارہ ہو گیا اور پھر مجھے کچھ ہوش نہ رہا۔ مجھے ہوش آئے تو کمرے میں 3 آدمی موجود تھے، ایک ڈریکولا اور 2 اس کے محافظ، جن میں سے ایک کے ہاتھ میں ریوالور تھا اور دوسرے کے ہاتھ میں اسٹین گن۔ میری آنکھ کھلی تو ریوالور والا میرے منہ پر ٹھنڈے پانی کے چھینٹے مارا تھا۔ ان دونوں نے مجھے فرش سے اٹھا کر کھڑا کر دیا۔ ڈریکولا کے ہونٹوں پر زہر آلود مسکراہٹ تھی۔ رات بھر میں تمہارا دماغ درست ہو گیا ہوگا اور غالباً اب تم یہ بتانے کے لیے تیار ہو گئے ہوگے کہ تم اصل میں ہو کون، کس کے لیے کام کرتے ہو اور یہاں آنے کا مقصد کیا تھا۔ میں چپ رہا۔ تب وہ ایک قدم آگے بڑھا اور میرے منہ پر اتنے زور کا تھپڑ رسید کیا کہ میرا چہرہ دوسری طرف گھوم گیا۔ اس نے ایک ہاتھ سے میرے بال پکڑ لیے۔ مجھے دھوکہ دینا آسان نہیں ہے، اگرچہ تم نے جعلی نوٹ بنانے کا ناٹک پوری خوبصورتی سے رچایا، مگر میرا نام ڈریکولا ہے اور میں بدرو سے بھی زیادہ خطرناک ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ تم پر جو اذیت پہنچ چکی ہے وہی کافی ہے۔ اب تم سچ اگلنے پر تیار ہو گئے ہوگے۔ کیا خیال ہے مسٹر بادشاہ؟ اس کی بات ٹھیک تھی۔ بلا شبہ اس نے مجھے ایسی شدید اذیتیں پہنچائی تھی کہ آدمی پاگل ہو جائے یا سچائی بیان کرنے پر مجبور ہو جائے، لیکن میری قوت برداشت بہت مضبوط تھی۔ اگر وہ میرے اعضا کاٹ ڈالتا تب بھی میں اپنی اصلیت اس پر ظاہر کرنے پہ راضی نہ ہوتا۔ تم غلط سمجھ رہے ہو۔ یہ ضرور ہے کہ میں جعلی نوٹ بنانے کا ڈرامہ رچا رہا تھا، لیکن اس کا مقصد صرف تمہارا اعتماد حاصل کرنا اور تمہارے گروہ میں شامل ہونا تھا، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں۔ تو تم نہیں بتاؤ گے؟ کیا بتاؤں؟ اپنی حقیقت، اصلیت بتاؤ اپنی۔ حقیقت میں پہلے ہی بیان کر چکا ہوں، سوچ لو۔ میں نے اچھی طرح سوچ لیا ہے۔ میرے پاس اذیت پہنچانے اور زبان کھلوانے کے کچھ اور طریقے بھی ہیں، اور شاید تم ان سے جان بڑھ نہ ہو سکو۔ میرے نزدیک زندگی کی کوئی اہمیت نہیں ہے، تم جو کرنا چاہتے ہو کر لو۔ میرا جواب یہی ہوگا۔ وہ سوچ میں پڑ گیا، پھر کچھ دیر کے بعد بولا، میں تمہیں 1 دن کی مہلت دیتا ہوں، خوب اچھی طرح غور کر لو۔ اگر تم نے سچائی بتا دی تو میری تنظیم میں بلند مقام پاؤ گے، ورنہ جس اذیت سے دوچار ہوئے ہو وہ بہت معمولی نوعیت کی تھی۔ اس بار تمہیں بڑے خطرناک مرحلوں سے گزرنا پڑے گا۔ یہ کہہ کر وہ اپنے آدمیوں سمیت باہر چلا گیا اور دروازہ لاک کر دیا گیا۔ میں اس کے پھندے میں بری طرح پھنس گیا تھا۔ فرار کا قطعاً کوئی امکان نہیں تھا۔ مجھے اس بات کا بھی کوئی علم نہیں تھا کہ ڈریکولا اب مجھے کس قسم کی اذیت پہنچائے گا اور میں اسے برداشت کر بھی پاؤں گا یا نہیں۔ دیواریں مضبوط تھیں، دروازہ لاک تھا اور کمرے میں کوئی کھڑکی روشن دان نہیں تھا۔ فرار کی ترکیبیں سوچتے سوچتے رات ہو گئی۔ اس رات میں نے کھانا بھی ڈھنگ سے نہیں کھایا۔ نیند آنکھوں سے کوسوں دور تھی اور شاید میں زندگی میں پہلی مرتبہ حد سے زیادہ فکر و تردد میں مبتلا ہوا تھا۔ اس وقت رات کے 2 بجے تھے اور نیند مجھ سے کوسوں دور تھی۔ کچھ ہی دیر بعد اچانک میرے قدموں کے نیچے کچھ عجیب سی آوازیں آئیں۔ میں گھبرا کر چند قدم پیچھے ہٹ گیا۔ پہلے تو یوں لگا گویا زلزلہ آ گیا ہے اور ڈریکولا نے مجھے اذیت پہنچانے کا کوئی نیا طریقہ اختیار کیا ہے۔ پھر یوں لگا جیسے فرش کے نیچے ہلکے ہلکے دھماکے ہو رہے ہوں۔ یکایک دھماکوں کی آواز تیز ہو گئی اور میرے دیکھتے ہی دیکھتے کمرے کے وسط میں فرش ہلنے لگا۔ ابھی میری حیرت دور نہ ہوئی تھی کہ اچانک فرش کا ایک بڑا ٹکڑا ٹوٹ کر نیچے کھسک گیا اور وہاں ایک غار نما سا نمودار ہو گیا۔ میں حیرت کا مجسمہ بنا دیکھ رہا تھا کہ اچانک فرش کے نیچے سے ایک سر برآمد ہوا اور دوسرے لمحے ایک شخص اچک کر کمرے میں آ گیا۔ اسے دیکھ کر مجھ پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹ پڑے۔ وہ جوزف تھا۔ اس کا دھول میں چہرہ اٹا ہوا تھا۔ میں صورتحال کو بھی پوری طرح سمجھ بھی نہ پایا تھا کہ فرش کے غار سے ایک چہرہ اور ابھرا
اور اس کے بعد جو ہستی کمرے میں آئی اسے دیکھ کر مجھے یوں لگا گویا آسمان زمین پر آ گیا ہو یا زمین آسمان پر چلی گئی ہو۔ وہ مریم تھی۔ اس کا چہرہ اور لباس بھی خاک اور دھول میں اٹا ہوا تھا۔ چہرے پر مشقت کے آثار تھے۔ میں حیرت سے اسے آنکھیں پھاڑے دیکھ رہا تھا اور میری حیرت بجا تھی۔ میں اس کی تلاش میں یہاں اذیتیں برداشت کر رہا تھا اور وہ سرنگ لگا کر میرے پاس پہنچ گئی تھی۔ میں اسے مریم کہہ کر مخاطب کرنا چاہتا تھا لیکن جوزف کی موجودگی کا احساس کر کے اسے میڈم کے نام سے مخاطب کیا۔ میڈم تم؟ میں تو تمہاری تلاش میں یہاں پہنچا ہوں۔ ڈریکولا کا قیدی بن گیا۔ اس نے مجھے ایسی اذیتیں پہنچائی ہیں کہ بیان نہیں ہو سکتی۔ آخر تم تھی کہاں؟ یہاں کیسے پہنچ گئی؟ آہستہ بولو۔ تمہیں یہاں سے نکالنے کے لیے میں سرنگ نکال کر یہاں پہنچی ہوں۔ مگر تم تھی کہاں؟ ہم سمجھے تھے تم ڈریکولا کی قید میں ہو۔ اسی خیال کے تحت جان ہتھیلی پر رکھ کر میں نے خود کو اس کے حوالے کر دیا اور عمارت کا چپا چپا تمہاری تلاش میں چھان مارا۔ یہ اس قسم کی باتوں کا وقت نہیں ہے۔ یہاں سے فوراً نکل چلو۔ بعد میں تمام تفصیلات سے تمہیں آگاہ کر دوں گی۔ فی الحال اتنا سمجھ لو کہ میں ڈریکولا کی قید میں نہیں تھی۔ تو پھر کہاں تھی؟ اوہو، میں نے کہا نا تفصیلات بعد میں بتاؤں گی۔ یہاں سے نکلنے کی کرو، کہیں ڈریکولا یا اس کے آدمی اس کمرے میں نہ آ جائیں۔ ذرا ٹھہرو، میں اس لڑکی کو لے آؤں۔ کون سی لڑکی؟ مریم نے مشکوک نظروں سے میری طرف دیکھا۔ ایک مظلوم لڑکی جو ڈریکولا کی قید میں ہے، چھوڑو اسے۔ مریم مشکوک نظروں سے میری طرف دیکھنے لگی۔ نہ جانے کتنی مظلوم لڑکیاں کتنے ظالموں کی قید میں ہیں۔ تم کس کس کی مدد کرتے پھرو گے؟ لیکن میں اسے ڈریکولا کی قید سے آزاد کرانے کا وعدہ کر چکا ہوں، اور اگر خود پکڑے گئے تو؟ کچھ بھی ہو، میں اسے ڈریکولا کے رحم و کرم پر نہیں چھوڑ سکتا۔ کتنی دیر میں واپس آ جاؤ گے؟ سادہ 5 منٹ میں۔ مگر دروازہ لاک ہے، باہر کیسے جاؤ گے؟ تمہارے پاس کوئی تار وغیرہ ہے کیا؟ نہیں۔ کوئی چابی؟ نہیں۔ تمہارے بالوں میں ہیئر پن تو ضرور لگی ہوگی۔ ہاں ہے، مگر تم اس کا کرو گے کیا؟ قفل کھولوں گا، یہاں کبھی اور تہ خانے کبھی۔ تم ہیئر پن سے قفل کھول لو گے؟ ہاں، یہ میرے لیے کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ مریم نے اپنے بالوں سے ہیئر پن نکال کر مجھے دی اور میں ہضمی قفل کے ساتھ زور آزمائی کرنے لگا۔ میری خوش قسمتی کہ جلدی قفل کھل گیا۔ میں باہر آیا۔ راہداری سنسان پڑی تھی۔ میں دبے قدموں تہ خانے کی طرف بڑھ گیا۔ تہ خانے کا قفل کھولنے میں مجھے کچھ زیادہ مشکل پیش نہیں آئی۔ میں اندر داخل ہوا تو لڑکی فرش پر نیم بے ہوش پڑی تھی۔ میں نے اسے ہلایا تو گھبرا کر اس نے آنکھیں کھول دی اور مجھے پہچاننے کی کوشش کرنے لگی۔ اٹھو لڑکی، میں تمہیں لینے آیا ہوں۔ مگر وہ ڈریکولا؟ تم فکر مت کرو، میں نے سب انتظام کر لیا ہے۔ اس نے اٹھنا چاہا مگر نقاہت کے سبب دوبارہ فرش پر گر گئی۔ میں نے اسے سہارا دے کر اٹھایا اور اسی کمرے میں لے آیا جہاں میرے ساتھی موجود تھے۔ مریم نے ایک نظر لڑکی کی طرف دیکھا اور اس کے چہرے پر عجیب سے تاثرات نمودار ہو گئے، شاید اس لیے کہ وہ خوبصورت تھی، نوجوان تھی۔ بہرکیف ہم چاروں باری باری سرنگ میں داخل ہو گئے اور بائیں باغ میں جا نکلے۔ وہاں ہم ایک سیکنڈ نہیں ٹھہرے اور فوراً باؤنڈری عبور کر کے سڑک پر آ گئے جہاں میڈم کی کار موجود تھی اور ڈرائیونگ سیٹ پر الیگزینڈر بیٹھا تھا۔ ہم چاروں تیزی سے کار میں سوار ہوئے۔ الیگزینڈر نے شاید پہلے ہی گیئر ڈال رکھا تھا۔ کار فوراً ہی چل پڑی اور پھر فوراً ہی عقب سے اس پر فائرنگ شروع ہو گئی۔ شاید اسٹن گنوں سے گولیاں برسائی جا رہی تھیں اور کئی افراد فائرنگ کر رہے تھے۔ مریم نے الیگزینڈر کو ہدایت کی، اور تیز چلاؤ۔ الیگزینڈر نے رفتار اور تیز کر دی۔ اب کار 70-75 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے اڑی جا رہی تھی۔ ادھر تعاقب کرنے والوں نے بھی اپنی کار کی سپیڈ تیز کر دی تھی، جو یقیناً ڈریکولا کے آدمی تھے۔ الیگزینڈر نے ایسکیلیٹر پر پاؤں کا دباؤ بڑھا دیا اور کہنے لگا، شاید انہیں سکندر کے فرار کا پتہ چل گیا ہے۔ یقیناً ان کے علاوہ ہماری کار پر اور کون فائرنگ کر سکتا ہے؟ مریم نے جواب دیا۔ اچانک میرے برابر میں بیٹھی لڑکی کا جسم ڈھیلا پڑ گیا اور اس کی گردن ڈھلک کر میرے کندھے سے آن لگی۔ میں نے اس کو فوراً سنبھالا اور دوسرے لمحے میرے ہاتھ کسی لجلجی لیس دار چیز سے بھر گئے۔ میں نے چونک کر دیکھا، وہ خون تھا۔ لڑکی کا پورا جسم بھی خون میں لت پت ہو رہا تھا۔ وہ آخری سانسیں لے رہی تھی۔ چند لمحوں بعد اس کا جسم ساکت ہو گیا۔ شاید اسے اسٹین گن کی گولیوں کا پورا برسٹ لگا تھا۔ میں نے مریم کو بتایا، لڑکی مر گئی ہے۔ اوہ! پھر وہ الیگزینڈر سے بولی، اور تیز۔ میڈم، اس وقت 80 کی سپیڈ ہے، کار الٹ سکتی ہے۔ پرواہ مت کرو، یوں بھی ہم گولیوں کی زد میں ہیں۔ اسی لمحے فائرنگ رک گئی۔ شاید ان لوگوں کے پاس گولیاں ختم ہو گئی تھیں اور تعاقب کا سلسلہ بھی ختم ہو گیا تھا۔ بہرحال مجھے لڑکی کی موت کا افسوس تھا۔ میں جان ہتھیلی پر رکھ کر اسے تہخانے سے نکال کر لایا تھا، لیکن موت اس کا مقدر بن چکی تھی۔